साह पहर की ठंडी सी छाया हर सू छाई थी। वो पर्स कंधे से लटकाए बारीक हील से चलती पोर्च में खड़ी अपनी कार की तरफ आई, जो थी तो उसके भाई रोहेल की, मगर उसके पढ़ाई की गर्ज से अमेरिका चले जाने के बाद हया की मलकियत थी। उसने चाबी लॉक में घुमाई ही थी कि गेट के उस पार से ज़ारा आती दिखाई दी। वो दरवाजा खोलकर मुस्कुराती हुई सीधी हुई। हया, मुझे तो कोई ईमेल नहीं आई। ज़ारा ने अध खुले गेट को धकेल कर अंदर कदम रखा। उसके चेहरे पर उदासी थी। वो दरमियानी शक्लो सूरत की स्टाइलिश सी लड़की और हया की हम उम्र थी। कोई बात नहीं, 1-2 दिन तक आ जाएगी, तुम फिक्र ना करो। हमने एक साथ ही तो अप्लाई किया था। मेरा सिलेक्शन हो गया तो तुम्हारा भी हो जाएगा। हया ड्राइविंग सीट का दरवाजा आधा खोले खड़े खड़े उसे बताने लगी। मगर स्कॉलरशिप प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर के ऑफिस के बाहर आज जो लिस्ट लगी थी उसमें भी मेरा नाम नहीं। और मेरा? हया ने पूछा। हमारे डिपार्टमेंट से सिर्फ तुम्हारा ही है और एक इन्वायरमेंटल साइंसेस की एक लड़की खतीजा राना का है। मेरा ख्याल है मेरा सिलेक्शन ही नहीं हुआ। ओह, उसे वाकई अफसोस हुआ था। रात फोन कॉल के बाद उसकी ज़ारा से अब बात हो रही थी। खैर, तुम कहीं जा रही थी क्या? ज़ारा चेहरे पर दोबारा बशाशत लाते हुए बोली। हाँ, मार्केट जा रही थी इरम के साथ। डावर भाई की मेहंदी का फंक्शन है और मेरे लहंगे के साथ की हाई हील्स गुम हो गई हैं। शायद काम वाली उठा कर ले गई। अब नए जूते लेने पड़ेंगे। तुम चलोगी? वो गाड़ी से कोहनी टिकाए तफसीलन बताने लगी। इस वक्त वो हल्की आसमानी लंबी कमीज और तंग चूड़ीदार पजामे में मलबूस थी। कमीज का दामन टखनों से जरा ऊपर तक था। हम रंग दुपट्टा गर्दन के गिर्द लपेटा था और बाल कमर पर गिरे थे और आदतन आंखों में गहरा काजल लगाया था। हाँ चलो फिर जल्दी निकलते हैं। ज़ारा फौरन ही तैयार हो गई और फ्रंट सीट की तरफ बढ़ी। इरम को भी साथ लेना है। हया ने अंदर बैठकर दरवाजा बंद किया और चाबी घुमाई। वैसे तुम्हारे सख्त से ताया इरम को यूं तुम्हारे साथ शॉपिंग पर जाने की इजाजत दे देते हैं। इरम इन दोनों की जूनियर थी और उसका डिपार्टमेंट भी दूसरा था, सो ज़ारा की इससे ज्यादा मुलाकात ना थी। उनकी सख्ती सिर्फ स्कॉर्फ तक है। वैसे वो बहुत अच्छे हैं। वो कार बाहर गेट पर लाई। इरम का घर हया के घर के हमसाये में था। दोनों घरों की दरमियानी दीवार में आने जाने का रास्ता भी मौजूद था, लेकिन उसे जब भी इरम को पिक करना होता वो गेट पर हॉर्न देती। अब भी जोर का हॉर्न दिया तो चंद ही लम्हे बाद इरम बाहर निकल आई। कासनी लंबी कमीज और ट्राउजर में मलबूस हम रंग दुपट्टा फैलाकर सामने लिए, चेहरे के गिर्द मैचिंग कासनी स्कार्फ पहने वो तकरीबन भागती हुई पिछली सीट के दरवाजे तक आई। हेलो हया, हेलो ज़ारा, बेतकल्लुफी से चहकते हुए उसने अंदर बैठकर दरवाजा बंद किया। हया के साथ आउटिंग के प्रोग्राम उसे यूं खुश कर देते थे। कैसी हो इरम? तुमसे तो मुलाकात ही नहीं हो पाती। ज़ारा ने तिरछी होकर रुख पीछे को किया। आपका डिपार्टमेंट जरा दूर पड़ता है ना, तभी। और हाँ, हया बता रही थी आप लोगों का टर्की का सिलेक्शन हो गया है। मैं सेलेक्ट नहीं हुई, हया हो गई है। खैर, इसमें कोई बेहतरी ही होगी। तुमने नहीं अप्लाई किया था? अब्बा जान इजाजत देते तब ना। वो उदास हो गई। वैसे पेरेंट्स को इतना सख्त नहीं होना चाहिए, ज़ारा ने कहा। हया ने तादीबी नजरों से उसे घूरा कि कहीं पहले से एहसास कमतरी में मुब्तला इरम मजीद उदास न हो जाए। मगर ज़ारा गर्दन मोड़े पीछे देख रही थी और इरम हस्बे तवक्का उदास ही हो गई। अब्बा भी पता नहीं किस पर चले गए। इतनी गर्मी में स्कार्फ लेना आसान होता है क्या? और फिर कल मेहंदी के लहंगे के भी आस्तीनें आधी नहीं करने दी। हया की भी तो आस्तीनें आधी हैं, इतनी अच्छी लगती हैं। मगर अब्बा जरा भी सुलेमान चाचा की तरह नहीं है। इरम, तुम्हें आज क्या लेना है? मैंने तो जूते लेने हैं। उसने बात का रुख बदला। इरम का हर वक्त का शिकायती रवैया उसे बेहद बुरा लगता था। चूड़ियां लेनी है, मगर लहंगे के ब्लाउज की फुल स्लीव्स की वजह से चूड़ियां भी अच्छी नहीं लगेंगी। वो मुंह बसोरते हुए फिर से शुरू हो गई तो हया ने सर झटककर सीटी प्लेयर ऑन कर लिया। आतिफ असलम का गीत बुलंद आवाज से गूंजने लगा तो इरम को खामोश होना ही पड़ा। जिनाह सुपरमार्केट पहुंचकर इरम तो चूड़ियां ढूंढने निकल गई, जबकि वो दोनों मेट्रो शूज पर आ गईं। ये गोल्डन वाला जो तीसरे नंबर पर रखा है, ये दिखाएं। बहुत देर बाद एक ऊंची हील उसकी नजर में जची थी। ये वाला मैम,
سیلز مین نے پورا جوڑا نکال کر اس کے سامنے رکھا۔ وہ زمین پر پنجوں کے بل بیٹھا تھا، جبکہ حیا اور زارا سامنے کاؤچ پر بیٹھی تھی۔ پہنا دوں میم؟ وہ بہت مؤدبانہ اور شائستہ انداز میں پوچھتا ہوا جوتا اس کے پاؤں کے قریب لایا، جو کہ خوبصورت ہیلز میں مقید تھا۔ میرے ہاتھ نہیں ٹوٹے، میں خود پہن سکتی ہوں۔ جی شور، یہ لیجئے۔ سیلز مین نے مسکراتے ہوئے جوتا اس کی طرف بڑھا دیا۔ اس نے اسے یوں پکڑ رکھا تھا کہ اسے تھامتے ہوئے حیا کی انگلیاں لازماً اس کے ہاتھ سے مس ہوتی۔ سامنے رکھ دو، میں اٹھا لوں گی۔ اس کے روکھے لہجے پر سیلز مین نے زیر لب کچھ گنگناتے ہوئے جوتا سامنے رکھ دیا۔ پھر بل کی ادائیگی کے بعد کاؤنٹر پر کھڑے لڑکے نے بقیہ رقم اس کے سامنے بڑھائی تو حیا نے دیکھا چند نوٹوں کے اوپر 5 کا سکہ بھی رکھا تھا، اور لڑکے نے سکے کو یوں پکڑ رکھا تھا جیسے سیلز مین نے جوتے کو، تاکہ اسے تھامتے وقت لازماً اس کا ہاتھ ٹکرائے۔ شکریہ۔ حیا نے نوٹ کنارے سے پکڑ کر کھینچے تو سکہ لڑکے کے ہاتھ میں ہی رہ گیا۔ میم، آپ کا سکہ؟ لڑکے نے فاتحانہ انداز میں سکہ اس کی جانب بڑھایا کہ اب تو لازماً پکڑے گی ہی۔ یہ سامنے رکھے اس صدقے والے باکس میں ڈال دو۔ وہ بے نیازی سے شاپر تھامے پلٹ گئی۔ زارا نے بے اختیار کہکا لگایا۔ اس لڑکے کی شکل دیکھنے والی تھی حیا۔ دل تو کر رہا تھا کہ اس کی شاپ کے سارے جوتے اٹھا کر اس کے منہ پہ ماروں۔ معلوم نہیں ہمارے مردوں کی ذہنیت کب بدلے گی، یوں گھورتے ہیں جیسے پہلے کبھی لڑکی نہیں دیکھی۔ وہ تنفر سے ناک سکوڑتی، غصے میں بولتی زارا کے ساتھ سیڑھیاں اتر گئی۔ سیڑھیاں اتر ہی رہی تھی جب قریب سے آواز آئی، تو اتنا بن سور کر باہر نہ نکلا کرو نا بی بی۔ وہ چونک کر آخری سیڑھی پر ٹھہر گئی۔ وہ ایک خاتون تھی، بڑی سی چادر میں لپٹی ہوئی تھی۔ ناگواری بھری نگاہ اس پر ڈال کر آہستہ آہستہ اوپر زینے چڑھتی گئیں۔ ایک تو لوگوں کو راہ چلتے تبلیغ کرنے کا بہت شوق ہوتا ہے۔ وہ اور بھی بہت کچھ کہنا چاہتی تھی، مگر زارا اس کو کوہنی سے تھامے وہاں سے لے کر آ گئی۔ تبھی ارم سامنے سے آتی دکھائی دی۔ اس کا سینے پر پھیلا دوپٹہ اب سمٹ کر گردن تک آ گیا تھا۔ اس نے کچھ خاص شاپنگ نہیں کی تھی، شاید وہ صرف ان کے ساتھ صرف آؤٹنگ کے لیے ہی نکلی تھی۔ میٹرو سے وہ اسکوپ چلی گئی تاکہ کچھ ہلکا پھلکا کھا لیں۔ رات کی دعوت تو طائف فرقان کی طرف تھی، جو وہ بیٹے کی شادی کے لیے جمع ہوئے خاندان والوں کو دے رہے تھے۔ میرے لیے پائن ایپل سلش منگوا لینا، میں ذرا بیکری سے کچھ لے لوں۔ ارم جھٹ سے باہر کو لپکی۔ حیا نے گہری سانس لیتے ہوئے اپنی جانب کا شیشہ نیچے کیا تو سرد ہوا کا تھپیڑا تیزی سے اندر آیا تھا، مگر اتنی سردی میں سلش پینے کا اپنا ہی مزہ تھا۔ وہ پارکنگ لاٹ پہ موجود تھی اور ٹھنڈی ہوا نے ساری جگہ کو گھیر رکھا تھا۔ مغرب گہری ہو چکی تھی اور ہر طرف اندھیرا سا تھا۔ ارم خاصی کمپلیکسڈ نہیں لگتی؟ ارم دور ہوئی تو زارا اس کی طرف سے گھومی۔ اور تم اس کے انہی کمپلیکسز کو ہوا دے رہی تھی۔ وہ الٹی اسی پر خفا ہو گئی۔ طائف فرقان صرف سکارف کی سختی کرتے ہیں، وہ بس اسی بات پر خود ترسی کا شکار ہے، اور تم بھی اس کا ساتھ دے رہی تھی۔ میں نے سوچا کہ بیچاری نہیں، وہ بیچاری نہیں ہے۔ اب اس کو بھی یہی سمجھانا کہ خواہ مخواہ کی خود ترسی سے نکل آئے۔ ویٹر ہاتھ میں کارڈ پکڑے حیا کی طرف کھلے شیشے کے باہر آ چکا تھا۔ تمہیں یاد ہے زارا، پچھلے سال جب یونیورسٹی والوں نے ہمیں ٹرکی کے ٹرپ کی آس دلائی تھی اور آخر میں پہنچ کر سارا پروگرام ہی کینسل کر دیا تھا۔ آرڈر لکھوا کر وہ شیشے اوپر چڑھائے یاد کرنے لگی۔ اتنی مایوس ہو گئی تھی کہ سوچا بھی نہ تھا کہ کبھی ٹرکی جا سکوں گی۔ اس کی آواز میں آس جڑنے کی خوشی در آئی۔ زارا اور وہ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی میں LLB آنرز کے 5ویں سال میں تھیں۔ ان کا 7واں سیمسٹر درمیان میں تھا جب یورپی یونین کی اسپانسرڈ اسکالرشپ کا اعلان ہوا، جس کے تحت یورپ اور ایشیا کی یونیورسٹیز کے مابین طلباء کا تبادلہ ہونا تھا۔ یوں چند ماہ کے لیے یہاں سے کچھ طلباء یورپ کی یونیورسٹیز جائیں گے اور ایک سیمسٹر پڑھ کر واپس آ جائیں گے۔ جب یورپین یونیورسٹیز میں درخواست دینے کی باری آئی تو اسے ٹرکی کی سبانجی یونیورسٹی کا فارم سب سے آسان لگا، مگر پھر ایک ہسپانوی یونیورسٹی بھی ساتھ ہی اپلائی کر دی، اور اب بالآخر سبانجی یونیورسٹی نے اسے منتخب کر لیا تھا۔ ادھر 7واں سیمسٹر پورا کر کے اسے فروری میں 5 ماہ کے لیے ٹرکی جانا تھا۔ ابھی دسمبر چل رہا تھا، جہاں اس کے اپنے مضامین شریعہ اینڈ لا تو نہ تھا، کیونکہ ٹرکی کا قانون پاکستان کے قانون سے مختلف تھا۔ 5 ماہ کے لیے وہ اپنی مرضی کے کوئی بھی مضامین پڑھ سکتی تھی۔ پھر واپس پاکستان آ کر اسے LLB کا 8واں سیمسٹر شروع کرنا تھا۔
कितना मजा आए ना हया अगर कोई रोमांटिक सा हैंडसम सा हम सफर तुम्हें साथ मिल जाए, और तुम्हारा सफर कितना खूबसूरत हो जाएगा। हम सफर का तो कोई पता नहीं, क्योंकि पाकिस्तान से सबांजी सिर्फ हम 2 लड़कियां ही जा रही हैं, और फिर हम ठहरे ऑल वुमेन यूनिवर्सिटीज में पढ़ने वाले। वो खदीजा राना जो तुम्हारे साथ जा रही है, उससे कोई बात हुई तुम्हारी? वेटर ने शीशा बजाया तो हया चौंकी, फिर शीशा नीचे करने लगी। नहीं, खदीजा राना को तो मैं जानती भी नहीं हूँ, मालूम ही नहीं कौन है। उसने सलश के ग्लासेस पकड़ लिए, ज़ारा का उसे थमाया और इरम का डैशबोर्ड पर रख दिया, फिर अपना गिलास लबों से लगा लिया। ठंडा सा सलश अंदर तक उतर गया। बेदिहानी में वो शीशा बंद करना कब भूली उसे इल्म ही ना हो सका। अचानक ज़ारा का फोन बजा। ज़ारा ने सिप लेते हुए फोन कान से लगाया। हेलो अम्मा जी, क्या आवाज नहीं आ रही आपकी? 1 मिनट। ज़ारा के फोन पर गालबन सिग्नल ही नहीं आ रहे थे। वो सलश का गिलास हाथ में पकड़े दरवाजा खोलकर बाहर चली गई। हया अपने गिलास से छोटे छोटे सिप लेते ज़ारा को विंडो स्क्रीन के पार से देख रही थी। अब वो दूर एक दरख्त के साथ खड़ी फोन पर बात कर रही थी। हेलो माय लेडी। कोई एकदम से उसके करीब आ गया था। वो डर कर उछली, थोड़ा सा जूस कपड़ों पर छिलका। खुली खिड़की पर एक औरत मुस्कुराते हुए झुकी हुई थी। मेकअप से अटा चेहरा, चमकता हुआ आई शेडो, भड़कती हुई सुर्खी, बालों का जूड़ा, चमचम करते कपड़े। वो औरत नहीं थी मगर वो मर्द भी नहीं था। कैसे हो जी? वो उसकी खिड़की पर पूरा झुका खड़ा था। गिलास उसके हाथ में कांपा। बेइख्तियार उसने शीशा ऊपर करना चाहा मगर उसके हाथ दरमियान में थे। डरो नहीं बाजी जी, मैं आपकी दोस्त हूँ, डोली कहते हैं मुझे। हटो हटो, जाओ यहाँ से। वो घबरा गई। ख्वाजा सरा के वजूद से सस्ते परफ्यूम की तेज खुशबू उठ रही थी। उसे कराहियत सी हुई। जरा बात तो सुनो। उसने अपना चेहरा मजीद झुकाया और उससे पहले कि वो आगे बढ़ता, हया ने सलश का भरा हुआ गिलास उसके मुंह पर उलट दिया। ठंडी ठार बर्फ चेहरे पर पड़ी तो वो झटके से पीछे हटा। उसने फुर्ती से शीशा ऊपर चढ़ा लिया। सुनो जी, वो मुस्कुराकर चेहरा साफ करता शीशा बजाने लगा। बंद शीशे के बाइस उसकी आवाज हल्की हो गई थी और अब वो कोई गीत गुनगुनाने लगा था। कपकपाते हाथों से उसने चाबी घुमाई और गाड़ी वहां से निकाल लाई। बेकरी के दाखिली दरवाजे के सामने कार लाकर उसने पलट कर देखा। वहां दरख्तों के सामने वो डोली नामी ख्वाजा सरा अभी तक खड़ा था। वो उसके पीछे नहीं आया था और वो अब गा भी नहीं रहा था, बस खामोश गहरी नजरों से उसे देख रहा था। कहाँ रह गई ये दोनों? उसने झुंझुला कर हॉर्न बजाया, फिर गर्दन मोड़ कर दोबारा देखा। वो अभी तक उसे ही देख रहा था।